टीएमए ननकाना साहब की फायर ब्रिगेड की गाड़ियां खराब और नकारा हो चुकी हैं, जिसकी वजह से आतिशबाजी के वाकयात में लोग अपनी मदद आपके तहत आग बुझाने पर मजबूर हैं। शहर भर में होने वाले मुख्तलिफ हादसात में तहसील म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेशन की कारकर्दगी इंतहाई नाकस रही है। शहर में कई मुकामात पर आतिशबाजी के वाकयात रूनुमा हुए, जिनमें करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ और लोग अपनी मदद आपके तहत आग बुझाते हुए जख्मी भी हुए और कई कीमती जानें भी जाया हो गयी। इस वक्त टीएमए के पास 2 फायर ब्रिगेड की गाड़ियां हैं, जिनमें एक नकारा और खराब होकर नाकाबिले इस्तेमाल हो चुकी है, जबकि दूसरी फायर ब्रिगेड की गाड़ी को चलाने वाले आग के दुश्मन एहलकार इसको पानी से अक्सर खाली रखते हैं। ਜਿਹੜੇ फायर ब्रिगेड इन्हां दी एडी वड्डी गफलत है, एक गड्डी आई है साडे को पहुंची है, वो भी ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ भी पानी कोई नहीं सी। तहसील म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेशन का दफ्तर कबाड़ खाने की शक्ल इख्तियार कर चुका है, जिसमें रोड क्लीनर मशीनें, वाटर टैंकर जैसी कीमती और रोजमर्रा इस्तेमाल की मशीनें खराब हो चुकी हैं। टीएमए की जानिब से सकर मशीन गाड़ियों का इस्तेमाल भी नहीं किया जाता। ज्यादातर एहलकार यहाँ हाजिर ड्यूटी नहीं होते, जो आते हैं वो सिर्फ यहाँ खुशगपियों में मसरूफ रहते हैं। शहर भर के अवामी हलकों का कहना है कि आला सूबाई इंतजामिया को लोटस लेते हुए इसको बेहतर बनाएं। कैमरामैन राना फरीद अहमद के साथ डॉक्टर कादर मोहसन, दुनिया न्यूज, ननकाना साहिब। नाज़रीन, अब एक नजर में सुबह पंजाब की चीदा खबरें। खानेवाल में मुखालिफिन के इमा पर थाना ठट्ठा सादिकाबाद के सब इंस्पेक्टर ने पुलिस की नफरी के साथ एक शहरी के घर पर चढ़ाई कर दी और निजी अकूबत खाने में ले जाकर तशद्दुद का निशाना बनाया। पीर हाजिन शेर दरबार के खलीफा फिदा इतलात के मुताबिक मुबैना तौर पर सब इंस्पेक्टर शबीर अहमद ने चक नंबर 10/126 हुसैन शाह के घर दाखिल होकर उसे जबरदस्ती गाड़ी में बिठा लिया। घर में भी तोड़फोड़ की। पुलिस फिदा हुसैन को थाने ले जाने की बजाय अपने निजी अकूबत खाने में ले गई और उसके हाथ पाँव बांध कर तशद्दुद का निशाना बनाया, जिससे उसकी टांग टूट गई। फिदा हुसैन को मेडिकल के लिए डिस्ट्रिक्ट अस्पताल खानेवाल लाया गया, जहां उसका मेडिकल हुआ, जिसमें उसकी टांग फ्रैक्चर साबित हुई, जबकि हतमी फैसला मेडिकल बोर्ड करेगा। उधर SHO ठट्ठा सादिकाबाद और सब इंस्पेक्टर शबीर अहमद के मौकफ में भी तजाद पाया गया है। SHO के मुताबिक ये मुनशियात फरोश है, उसके घर छापा मारा गया तो उसने दीवार से छलांग लगाई, जिससे उसकी टांग टूट गई, जबकि सब इंस्पेक्टर शबीर अहमद के मुताबिक उसकी टांग पाँव फिसलने से टूटी है। वर्षा के मुताबिक 62 साल में फिदा हुसैन पर कोई मुकदमा दर्ज नहीं है, बल्कि पुलिस ने रिश्वत लेकर फिदा हुसैन को छोड़ा। अब पुलिस मुख्तलिफ तरीकों से धमकियां दे रही है कि अगर कोई कार्रवाई की तो उससे भी बुरा सलूक किया जाएगा। विहाड़ी पुलिस के मुबैना तशद्दुद से खडिया खास का नौजवान जाबहक हो गया। अहले मोहल्ला ने जबरदस्ती तदफीन की कोशिश नाकाम बना दी, जबकि वरुसा ने पुलिस के खिलाफ शदीद एहतजाज किया। वाकयात के मुताबिक मोहल्ला रहमानाबाद खडिया खास का रिहायशी शौकत अली लाहौर में मेहनत मजदूरी करके अपने बीमार वालिद, वालदा, बीवी और भाइयों का पेट पालता था। ईद उल फितर से कबल हाजी मोहम्मद नामी दोस्त शौकत अली और नवाबदीन को बुला कर ले गया। शौकत अली कई रोज तक वापस न आया। चंद रोज कबल दोस्त हाजी मोहम्मद ने फोन पर वरुसा को बताया कि शौकत अली और नवाब दोनों को विहाड़ी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस थाना दानेवाल विहाड़ी ने दौरान हिरासत शौकत अली पर मुबैना तौर पर तशद्दुद किया। हालत गैर होने पर अस्पताल दाखिल करवा दिया गया, जहां वो जख्मों की ताब न लाते हुए जाँ बहक हो गया। पुलिस ने फौरी तौर पर वरुसा को इतला देने की बजाय खुद ही उसका मेडिकल करवाया और शौकत अली के बीमार वालिद वजीर अली को थाना खडिया ले गई और कागजात पर उसके अंगूठे लगवा कर लाश फौरी दफन करने की कोशिश की। ताहम वाक़े का पता चलने पर अहले मोहल्ला के शदीद एहतजाज पर पुलिस ने लाश वरुसा के हवाले कर दी। इस मौके पर शौकत अली के वरुसा ने वजीर आला से मुतालबा किया है कि वो इंसाफ दिलाएं और पुलिस एहलकारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करें। शौकत अली का जनाजा जब घर से उठा तो कोहराम मच गया। उधर थाना दानेवाल के SHO सादिक खान बलोच इंस्पेक्टर ने दुनिया न्यूज के राब्ता करने पर शौकत अली पर तशद्दुद की तरदीद करते हुए कहा कि मौत तशद्दुद की वजह से नहीं बल्कि बीमारी के सबब हुई है। विहाड़ी में स्कूल टीचर ने सियासी मुखालफत पर एक दिन छुट्टी करने वाली जमात पंजम की तालिबा पर डंडों से तशद्दुद की इंतहा कर दी। तालिबा का बायां कान जख्मी हो गया। अहले इलाका ने शदीद एहतजाज करते हुए लेडी टीचर नुसरत बीबी के तबादले का मुतालबा किया है। फैक्ट्री मजदूर चक नंबर 565 EB के रिहायशी जुल्फिकार अली ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इल्जाम लगाया कि उसके खानदान की कई बच्चियां स्कूल में जेर तालीम हैं। बल्दियाती इंतखाबात में स्कूल की मौलिमा मिसेस नुसरत बीबी के जेठ इलेक्शन में खड़े हुए हैं, जिन्हें वोट न देने की रंजिश पर पहले मौलिमा ने उसकी भांजी को भी मारा पीटा। शिकायत पर हेड मौलिमा ने सरजनिश की तो मिसेस नुसरत बीबी ने इसे भी रंजिश बना लिया और कुछ रोज कबल मां की बीमारी पर एक छुट्टी करने वाली बेटी सादिया बीबी को डंडे के जरिए सर और कान पर मारा और इस कदर तशद्दुद किया कि बच्ची क्लास में बेहोश हो गई, जिस पर स्कूल की तालिबात और मौलिमात जमा हो गईं। सादिया बीबी के जख्मी होने पर किरण ने, जो उसकी छोटी बहन है, चीखो पुकार की तो इस पर भी तशद्दुद किया गया। जख्मी सादिया को उसकी वालिदा घर लाई, इब्तदाई तिबी इमदाद दिलवाई, ताहम ज्यादा तशद्दुद के बायस उसका बायां कान सूजकर बंद हो गया और एक कान की समात से महरूम हो गई।
اعلیٰ حکام کے علم میں لائے جانے پر مبینہ طور پر غریب خاندان کو مولما کے شوہر نے مکان گرانے سمیت متعدد دھمکیاں دیں۔ EDO ایجوکیشن بہاڑی محمد یوسف اطہر نے بتایا کہ موقع پر ڈپٹی ایجوکیشن آفیسر عالیہ فردوس کو بھجوا دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق قانونی کارروائی کریں گے۔ خانیوال میں سکھر سے پشاور جانے والی کوئٹہ ایکسپریس کے انجن کی ٹربو فیل ہو گئی، جس سے انجن نے اس قدر دھواں چھوڑا کہ انجن کے ساتھ کی 6 بوگیاں اور مسافر دھوئیں سے سیاہ ہو گئے۔ مسافروں نے خانیوال اسٹیشن پر شدید احتجاج کیا، حکومت اور ریلوے کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ مسافر کراچی سے آنے والی دوسری ٹرین ملت ایکسپریس کے آگے بیٹھ گئے اور اس کے انجن پر پتھراؤ کیا، جس سے ڈرائیور بھی زخمی ہو گیا۔ اس دوران مسافروں اور پولیس کے درمیان تلخ کلامی بھی ہوئی۔ پولیس نے 2 مسافروں کو وہاں سے پکڑ کر ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ 2 گھنٹے بعد ٹرین کو دوسرا انجن لگا کر وہاں سے روانہ کیا گیا۔ مسافروں نے دنیا نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ صادق آباد کے قریب رتی اسٹیشن پر اس کا انجن تبدیل کیا گیا تھا۔ گوجرانوالہ میں مالکن نے وحشیانہ تشدد کر کے 8 سالہ گھریلو ملازمہ کے ہاتھ اور بازو توڑ ڈالے۔ پولیس نے گھر کے مالک کو گرفتار کر لیا جبکہ ملزمہ فرار ہو گئی۔ تھانہ پیپلز کالونی کے علاقے تکبیر روڈ زیڈ بلاک کے رہائشی سہیل بٹ نے گھر کے کام کاج کے لیے گوندلاوالا کی رہائشی 8 سالہ اقصا دختر محمد شریف کو ملازمہ رکھا ہوا تھا، جس پر اس کی بیوی کام تاخیر سے کرنے کا بہانہ بنا کر تشدد کرتی رہتی تھی۔ گزشتہ روز بھی ملزمہ نے اقصا کو چمچوں کے ساتھ وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنایا، جس سے اس کے کاندھے اور ہاتھ کی ہڈیاں فریکچر ہو گئیں۔ اطلاع پر پولیس پہنچی تو ملزمہ فرار ہو گئی۔ بچی کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ کمسن اقصا کے مطابق مالکن اسے ہر روز تشدد کا نشانہ بناتی تھی اور اس نے کل سے اسے کھانا بھی نہیں دیا۔ پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ پولیس نے راجن پور کے سیلاب متاثرین میں 30 لاکھ سے زائد مالیت کا سامان تقسیم کیا۔ یہ بات ایس پی پیٹرولنگ پولیس ڈیرہ غازی خان ریجن میاں محمد جاوید نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتائی۔ ان کا کہنا تھا کہ متاثرین سیلاب کی امداد کے کام کی نگرانی DIG سہیل احمد خان کر رہے ہیں۔ DSP پیٹرولنگ میاں ریاض حسین عباسی نے کہا کہ پیٹرولنگ پولیس شاہراہوں کو محفوظ بنانے اور ہیلپ سروس کے تحت گمشدہ بچوں کو والدین تک پہنچانے کے لیے کوشاں ہے، مگر اب متاثرین سیلاب کی امداد کے لیے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی جائے گی۔ ساہیوال چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے الیکشن میں ڈیموکریٹک گروپ نے کامیابی حاصل کر لی۔ ساہیوال کی تاریخ میں پہلی بار چیمبر کے ہونے والے الیکشن میں کارپوریٹ کلاس کی 4 نشستوں اور ایسوسیٹ کلاس کی 3 نشستوں کے لیے فاؤنڈر گروپ اور ڈیموکریٹک گروپ کے درمیان کانٹے دار مقابلہ ہوا۔ نتائج کے مطابق کارپوریٹ کلاس کی 4 نشستوں کے لیے ڈیموکریٹک گروپ کے شیخ محمد اکرم، شیخ شاہد حمید اور شیخ حمید رضا، جبکہ فاؤنڈر گروپ کے میاں کاشف ریاض کامیاب قرار پائے۔ اسی طرح ایسوسیٹ کلاس میں ڈیموکریٹک گروپ کے سہیل انجم، مسز سونیا وسیم اور نفیس صادق کامیاب قرار پائے۔ ناظرین، صبح پنجاب سے موصول ہونے والی رپورٹس اور خبریں آپ نے ملاحظہ کی۔ اب آپ کو لیے چلتے ہیں مرغزاروں کی سرزمین گلگت بلتستان کی طرف اور نظر ڈالتے ہیں علاقے کی اہم رپورٹس اور خبروں پر۔ گلگت بلتستان میں محکمہ کسٹم اینڈ ایکسائز نے آپریشن کرتے ہوئے متعدد چوری شدہ گاڑیاں ضبط کر لی۔ محکمہ کسٹم اینڈ ایکسائز کی طرف سے غیر قانونی گاڑیوں کے خلاف آپریشن کے باعث سڑکوں سے ہزاروں گاڑیاں غائب ہو گئیں۔ گلگت بلتستان میں غیر قانونی گاڑیوں کی تعداد 5000 بتائی جاتی ہے۔ نان کسٹم پلیٹ گاڑیوں کو خصوصی نمبر پلیٹ جاری کرنے اور کسٹم ادا کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ سرکاری ذرائع کا کہنا ہے کہ ممکنہ دہشت گردی سے بچنے اور ٹریفک کے نظام کو قانونی شکل دینے کے لیے آپریشن کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے ملاحظہ کیا، سیلاب کے بعد امدادی کارروائیوں میں پاک فوج کے کردار کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے علاوہ غیر سرکاری تنظیموں کا بھی اس حوالے سے فعال کردار رہا ہے۔ سیلاب سے متاثرہ افراد کے مسائل ہوں یا نکاسی آب، صحت اور تعلیم کے شعبوں سے پریشان عوام کے مسائل، میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کی یہ کوشش رہی ہے کہ عوام کے مسائل کو اجاگر کیا جائے۔ مسائل کی درست نشاندہی میں آپ کا تعاون بھی ضروری ہے۔ اپنی تجاویز اور آراء کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، mdmd@duniatv.tv۔ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، پھر حاضر ہوں گے عوامی مسائل کا جائزہ لیتی خبروں اور رپورٹس کے ساتھ۔ اپنی میزبان امینہ خان اور میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔